बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, समुद्री तूफान बिपरजॉय आज किस वक्त केटी बंदर की हुदूद में दाखिल होगा और मुमकिन तौर पर किस वक्त टकराएगा और इस वक्त तक कितनी तबाही हो चुकी और बिपरजॉय कितनी तबाही और फैलाएगा। इस वक्त कौन कौन से अहम तरीन इलाके जो है वो बिपरजॉय की वजह से समंदर की लहरों की ऊंचाई की जद में आ चुके हैं। और हम आपको ये भी बताएंगे कि जिस खदशे का मुसलसल हम इजहार कर रहे थे, बिलाखिर वो खदशा दुरुस्त साबित हुआ। वो खदशा क्या था और हम क्या कह रहे थे, उस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि 15 तारीख से जो बारिशों का इम्कान जाहिर किया जा रहा था, वो बारिशें नहीं हुई। वो बारिशें क्यों नहीं हुई, इस पर भी हम आज तफसील से जो है वो बात करेंगे। और हम ये भी बात करेंगे कि इस वक्त किन किन इलाकों का कहां से राब्ता टूट चुका है। और इसके अलावा अहम तरीन जो मामला है वो ये है कि समुद्री तूफान सिंध के साहली इलाकों पर आ रहा है, लेकिन इमरजेंसी पिशावर में या फिर पूरे पाकिस्तान में लगने जा रही है। ये भी एक अजीब ही मौजज़ा है। तो बहरहाल नाज़रीन, अगर आपको हमारे व्लॉग्स पसंद आए तो मेहरबानी करके सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, इस वक्त जो समुद्री तूफान बिपरजॉय है, वो मुसलसल कराची के यानी जुनूब में मौजूद था और फिर बाद में उन्होंने अपना बिपरजॉय ने शुमाल मशरिक का रुख किया, यानी मुसलसल शुमाल मगरिब की तरफ बढ़ रहा था, जिसकी वजह से ये खदशा पाया जा रहा था कि कराची इसकी जद में आएगा। लेकिन फिर आज अचानक से दोपहर को कुछ ऐसा हुआ कि जो समुद्री तूफान था या बिपरजॉय, उसने अचानक से एक करवट ली और एक ऐसी करवट ली कि जिसने सारे माहौल को यकसर तब्दील करके रख दिया। वो क्या था, वो ये था कि बिपरजॉय ने जो है मुसलसल जो शुमाल मगरिब की तरफ था, उसने एकदम से शुमाल मशरिक की तरफ अपना रुख डाइवर्ट कर दिया। अब इससे ये हुआ कि जो कराची को शदीद खतरात लाक थे, अब वो शदीद तरीन खतरात जो है वो जो अब उनका तो कोई इम्कान नहीं है, ताहम खतरात अब भी मौजूद हैं। वो क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। नाज़रीन, ये जो बिपरजॉय है ये मुसलसल महकमा मौसमियात को और जितने भी जो मौसमियात पर काम करने वाले इदारे हैं सबको चकमा दे रहा था। कभी कहाँ जा रहा था, कभी किस तरफ मुड़ रहा था, कभी कहाँ जा रहा था। 6 तारीख से लेकर अगर आज जो गुज़िश्ता रोज जो 14 तारीख गुजर गई, उस तब तक का आप जायजा लें तो फिर आपको हैरत होगी। यानी आज यकीनन बिपरजॉय जब आप तक ये वीडियो पहुंचेगी, यानी इस वक्त मैं जब रिकॉर्ड कर रहा हूं तो रात के तकरीबन 3:30 बजने जा रहे हैं, तो यकीनन जब तक आप तक ये वीडियो पहुंचेगी तब तक बिपरजॉय और कराची के दरमियान जो फासला है वो 280 किलोमीटर से कम रह जाएगा। और जो केटी बंदर है वहां से फासला 200 किलोमीटर से भी कम रह जाएगा। यानी जो बिपरजॉय है वो बाज़ाब्ता तौर पर केटी बंदर की हुदूद में दाखिल हो जाएगा और यहाँ से फिर मूव करके पाक इंडिया बॉर्डर यानी रिंड कच्छ में जाके जो है वो टकराएगा। लेकिन उसका एक ये भी सुन रहे हैं कि या जो महकमा मौसमियात के माहिरीन हैं उनका कहना है कि बराह रास्त केटी बंदर से भी टकरा सकता है और टकरा के फिर टिल्ट होगा। तो यानी मैंने कहा ना कि ये वो समुद्री बहरे अरब में उठने वाले आज तक के जितने भी तूफान हैं, उन तमाम तूफानों में ये वाहिद तूफान है जिसने तमाम तूफानों के, समुद्री तूफानों के यानी साइक्लोन्स के रिकॉर्ड तोड़े हैं। यानी साइक्लोन्स आज तक जितने भी आए हैं वो कम से कम इतना अरसा नहीं टिक सके हैं। यानी बहरे अरब में इस वक्त तक जो है वो 100 घंटों तक अपनी पूरी शिद्दत, पूरी ताकत के साथ बरकरार रहने वाला ये वाहिद साइक्लोन बिपरजॉय है। बहुत सारे साइक्लोन्स आए और उसके साहिल तक पहुंचने से पहले ही दम तोड़ गए। लेकिन जो है वो बिपरजॉय पूरी शिद्दत के साथ आज भी मौजूद है, लेकिन उसका कर्व लेना
وہ اپنے آپ میں حیران کن ہے۔ اب میں یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ اکثر کراچی کے جو لوگ ہیں ان کا ماننا ہے، یا پھر جو اس کراچی جو اپنا ظاہر ہے کہ سندھ کا دارالحکومت ہے اور سندھ سرزمین صوفیہ ہے، تو جو سندھ کے لوگ بالخصوص سندھ کے اور بالخصوص سندھ کے دارالحکومت کراچی کے جو لوگ ہیں ان کا ماننا ہے کہ جو عبداللہ شاہ غازی سرکار کے روزے یا ان کی یہاں پہ دفن ہونے کی وجہ سے آج تک کوئی بھی سمندری طوفان جو ہے وہ کراچی سے نہیں ٹکرا سکا۔ لیکن یہ ہر کسی کے یقین کی بات ہے، ہر کسی کے عقیدے کی بات ہے، تو ہم کسی کے عقیدے پر شک نہیں کر سکتے، ہم کسی کے بھی یقین پر شک نہیں کر سکتے، کیونکہ معجزے تو ہوتے ہیں، معجزے بالکل ہوتے ہیں، اور معجزے بھی مالک خود بھی چاہے تو دکھا دیتا ہے یا پھر اپنے پیاروں کے ذریعے سے بھی دکھا دیتا ہے۔ ناظرین، اس وقت کی جو تازہ ترین صورتحال ہے، جس وقت میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، اس وقت ہاکس بے، سینڈز پٹ اور سینڈز پٹ کا جو ہے وہ جو حفاظتی بند تھا وہ ٹوٹ چکا ہے، اور اس کے علاوہ اور ماڑا، گوادر، اور ادھر اگر ہم دیکھیں تو کیٹی بندر، شاہ بندر، کھارو چاند، بدین اور ٹھٹا کے تمام ساحلی علاقے جو ہے یہ مکمل طور پر زیر آب آ چکے ہیں، اور لہروں کی جو اونچائی ہے اس میں انتہائی شدت ہے۔ ہاکس بے پر جو شدت ہے وہ بہت ہی زیادہ ہے، یعنی سے اپنا ہاکس بے سے یعنی اتنا پانی باہر آ رہا ہے کہ ہاکس بے سے مچھلی چوک تک بالکل پانی ہی پانی ہو گیا ہے، اور یوں سمجھیں کہ دوسرے لفظوں میں منوڑا کا کراچی سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے، یعنی منوڑا کا کراچی شہر سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے، جو بائی روڈ رابطہ ہے وہ منقطع ہو چکا ہے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین، جو آج حیران کن بات دیکھنے میں آئی گزشتہ روز، وہ یہ تھی کہ کرفٹن پر سمندر کی لہروں میں اتنی اونچائی تو نہیں تھی، لیکن جو چیز حیران کر دینے والی تھی وہ یہ تھی کہ جو سمندری جو پانی تھا یا جو لہریں تھیں وہ زمین کی سطح کے اوپر آنے کی بجائے زمین کو نیچے سے کاٹ رہی تھیں۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اندر ہی اندر سے کوئی جو ہے وہ کاٹ رہا ہے، اور اندر ہی اندر سے کوئی نقب، جس کو کہتے ہیں نا نقب زنی کرنا، یعنی سمندر جو تھا وہ نقب لگا رہا تھا۔ تو ایسے مناظر بھی آج جو ہے وہ دیکھنے میں ملے، اور ایک اندازہ یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ ہاکس بے پر لہروں کی جو اونچائی تھی وہ گزشتہ روز یعنی شام رات کو دیر تک جو اونچائی تھی وہ 10 سے 15 فٹ تک تھی لہروں کی اونچائی، جس کی وجہ سے بہت زیادہ حالات وہاں کے خراب تھے۔ تو ناظرین، میں مسلسل اس چیز کا خدشہ ظاہر کر رہا تھا کہ جو ہے وہ ڈیفنس کا جو علاقہ ہے، جو ساحل کے قریب جو جتنی بھی آبادی ہے ساحل کے قریب والی، اس کو ایویکویٹ کروا دیا جائے، کیونکہ جو لہروں کی یا جو بیپر جوائے کی جو اس کے اندر جو ہوائیں ہیں، یا اس کے اندر یا اس کے سسٹم میں جو چلنے والی جو اپنا لہریں ہیں، اٹھنے والی لہریں ہیں یا جو چلنے والی ہوائیں ہیں، ان کی شدت کو دیکھ کر یہ بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ ڈیفنس کا علاقہ زیر آب آ سکتا ہے، کیونکہ ڈیفنس کا علاقہ سطح سمندر سے تھوڑا سا نیچے ہے، اور اگر لہروں کی اونچائی اس مقام تک یا اس نہج تک پہنچی تو پھر ڈیفنس کا بڑا حصہ زیر آب آ سکتا ہے۔ تو ناظرین، مطلب اس وقت جب ہم مسلسل کہہ رہے تھے اس وقت تو کسی نے اس طرف دھیان نہیں دیا، لیکن آج سنا ہے کہ ڈیفنس کا جو ساحلی پٹی ہے ان کو گھر خالی کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ تو ناظرین، اس وقت تک بھی حتمی طور پر حتیٰ کہ 80-90% یہ طے ہو چکا ہے کہ اس کا لینڈ فال، یعنی اس بیپر جو ہے سائیکلون کا لینڈ فال کہاں پر ہوگا، لیکن اس کے باوجود بھی یعنی ابھی تک جو یہ اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جب تک یہ منزل مقصود تک نہیں پہنچتا، جب تک یہ تباہی نہیں مچاتا، جب تک یہ غریبوں کے گھروں کو تہس نہس نہیں کرتا، جب تک یہ مسکین مچھیروں کی کشتیوں کو ٹکڑے ٹکڑے نہیں کر دیتا، جب تک یہ جو ہے وہ جو سندھ میں جو پہلے ہی ایک مصیبت زدہ صوبہ ہے،
इतना मुसीबत ज़्यादा है कि जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं, वो पेशावर से तो एक जज लेकर, खातून जज मुसर्रत हिलाली लेकर सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट कर सकते हैं, लेकिन सिंध से जो हमारे काबिल तरीन चीफ जस्टिस हैं उनको लेकर एलिवेट नहीं कर सकते। ये सिंध है, ये वो सिंध है कि जिसके नाम पर ये पूरा पाकिस्तान खाता है। यानी कराची का टैक्स और जो पूरे गैस यहाँ से सप्लाई होती है, कोयला यहाँ से सप्लाई होता है, बिजली बनना यहाँ से शुरू हो गई है, सोलर सिस्टम यहाँ से शुरू हो गया है, समंदर यहाँ से है, हर चीज यहाँ से है। फिर भी सिंध को रगड़ना है, रगड़ो सिंध को। पिछले साल बलूचिस्तान के पानी ने सिंध में तबाही मचा दी, लेकिन किसी ने कुछ कहा? एक एक दरवाजे पे जाके आपने भीख मांगी, जितनी इमदाद मिली वो आपने अपने अकाउंट्स यानी जो मुल्की मामला थे उधर आपने खर्च कर दिए। और यहाँ किसी ने पूछा कि उस सर्दियों में गरीबों ने कैसे सर्दियां गुजारी होंगी, और अब एक साल होने को आ गया है। तो सिंध तो वैसे ही गरीब सूबा है, लावारिस सूबा है, यतीम सूबा है, ये जरदारों का सूबा है। यहाँ सिर्फ जरदार ही जो है वो हुक्मरानी कर सकते हैं, यहाँ सिर्फ जरदार ही अयाशियां कर सकते हैं, बदमाशियां कर सकते हैं, इसके अलावा और कोई नहीं कर सकता। ये और किसी को हक नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो बहरहाल जैसा कि एस्टेब्लिशमेंट और आपको पता है कि ये सब सेम पेज पर है अभी तक, तो देखिए सेम पेज कहाँ तक चलता है। तो बहरहाल नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपसे कहा था कि इस वक्त तक जो मामलात हैं, यानी भारत का महकमा मौसमियात ने कहना है कि जो मामलात होंगे वो बड़े क्रिटिकल होंगे, यानी पाकिस्तान को शदीद जो है वो नुकसान का अंदेशा है। और वो तो हमें भी दिख रहा है कि कराची को शदीद नुकसान का अंदेशा है। केटी बंदर, खाड़ो यानी ठट्टा, सजावल, बदीन से लेकर जब ये बारिशों का सिलसिला शुरू होगा, ये सब कुछ तो जाहिर है कि तबाही तो आनी है। तो उस तबाही को कौन रोक सकता है, कहां से रोक सकता है, ये फिलहाल कोई नहीं जानता। तो बहरहाल जिस तरह मैंने आपसे कहा कि हुकूमत ने ये ऐलान किया है कि जैसा कि समुद्री तूफान आ रहा है सिंध के साहिली पट्टी पर, तो इसलिए पूरे मुल्क में बिजली इमरजेंसी नाफिज की जाती है। ये हुकूमत का अक्लमंदी का ऐलान है कि जैसा कि सिंध के साहिली पट्टी पर समुद्री तूफान आ रहा है, साइक्लोन आ रहा है, तो इसलिए हम पूरे मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करते हैं। हम बिजली बंद कर देंगे, हम इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर देंगे, हम सीएनजी और एलपीजी की सप्लाई बंद कर देंगे। तो भाई लोगों की सांसें ही बंद कर दो ना, ताकि गल ही मुक जाए। क्यों इतना लंबा खींच रहे हो? क्यों इस मुल्क के अवाम के साथ, जज्बात के साथ खेल रहे हो? शर्म नहीं आती तुम लोगों को? 9 मई को आज 34 दिन होने को आ गए, 35 दिन, और तुम लोगों को शर्म नहीं आती कि फौज को पूरी दुनिया में आपने निहत्ता छोड़ दिया है जलील और रुस्वा होने के लिए, और आप ईवानों में खड़े होकर कभी पार्लियामान के कभी सुप्रीम कोर्ट के जजेस को गालियां देते हैं, तो कभी इमरान खान को गालियां देते हैं, लेकिन खुद कुछ नहीं करते। इस वक्त तक हुकूमत ने क्या किया है सवाए सियासत के, सवाए डर्टी पॉलिटिक्स के? ये किया है कि लोगों को पकड़ पकड़ के जिना हाउस लेकर जा रहे हैं। अबे जिना हाउस तो लोगों को लेकर जा रहे हो, यहाँ जिना के बच्चे मर रहे हैं, उनके भाई बहन यहाँ पे मर रहे हैं, उनके पास दवाओं के पैसे नहीं हैं। उस जिना हाउस की दीवारों को छोड़ो, जो जिंदा हैं जरा इनकी भी कभी खबरगिरी करो, इनसे भी कभी आके पूछो कि क्या हुआ। और आप पूरी दुनिया में चले हैं जो है वो 9 मई का ढंढोरा पीटने और उस पर पॉलिटिक्स करने, और फौज को निहत्ता छोड़ दिया है। क्या हुआ? कौमी सलामती कमेटी के 2 इजलास हुए, कुछ हुआ। पार्लियामेंट के 2 इजलास हुए, कुछ हुआ। 2 रोज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद 3 दिन तक फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, उसके बाद अलग से एक मीटिंग हुई कमांडर्स की, और उसके बाद उन फैसलों से वजीर आजम को आगाह किया गया। और वजीर आजम साहब बालों को माशाल्लाह से यूं करते, ये उछलते कूदते डांस करते, जाके जहाज पे बैठे, ये चले ये चल मैं चल उधर, और इमरान खान उधर सबको देख के कह रहा है कि मैं तो वेला बैठा हूं, मुझसे तो कोई बात ही नहीं करता। और इतना वेला बैठा है इमरान खान, इतना वेला बैठा है
کہ خدا کی قسم اب اس نے اپنا یوٹیوب چینل کھول لیا ہے. ہم جیسے غریبوں کی روزی پر اسی نے لات مارنی تھی. پہلے جب اقتدار میں تھا تب لات ماری, آج جب اقتدار میں نہیں ہے تب بھی لات مار رہا ہے. سالے کو پیدائشی لات مارنے کی عادت ہے. اب میں یہ نہیں کہوں گا کہ لاتیں کون مارتا ہے. تو بہرحال ناظرین, جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ آج کا دن بہت خطرناک ہے. آج کا دن پاکستان کی تاریخ کا خطرناک دن بھی ہو سکتا ہے. آج کا دن پاکستان میں ایک بڑے انسانی المیہ کو بھی جنم دے سکتا ہے. آج کا دن بہت بڑی تباہی بھی مچا سکتا ہے. آج کا دن ہمارے ملک کے حکمرانوں کو کشکول ہاتھ میں تھما کر بھیک مانگنے کا بڑا موقع بھی فراہم کر سکتا ہے. آج کا دن ہماری ماؤں, بہنوں, بیٹیوں, بچوں, بزرگوں کی تصویریں بنوا کے اور پھر ان کو پوری دنیا میں دکھا کے اور جھولی پھیلا کے بھیک مانگنے کا بھرپور موقع بھی فراہم کر سکتا ہے. لیکن یہ حکمران ہیں کہ نہیں سدھریں گے. اور پاک فوج کو چاہیے, اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وہ ہجڑوں کی فوج پالیں, اس سے بہتر یہی ہے کہ بجٹ بھی ہو گیا, بجٹ اپروو کروائیں فوراً اور ان کو چلتا کریں. کیئر ٹیکر سیٹ اپ لے آئیں, انتخابات کروائیں اور انتخابات کروا کے ملک ایک منتخب حکومت کے حوالے کریں. یہ ہجڑوں کی فوج ہے, یہ جو حکومت ہے نا یہ ہجڑوں کی فوج ہے. ان سے کچھ نہیں ہونا, کچھ نہیں کرنا, انہوں نے صرف سیاست کرنی ہے. رانا ثناء اللہ کی تو مونچھیں, بس شرم بھی نہیں آتی یار, کچھ تو شرم کرو. خواجہ آصف وزیر دفاع, جتنی دیر تم پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر خطاب کرتے ہو اتنا کہیں بیٹھ کر کام کر لو تو 8-10 غریبوں کے کام ہو جائے. لیکن تماشا ہے, تماشا لگا ہوا ہے. سپریم کورٹ کو گالی دینی ہے, عمران خان کو گالی دینی ہے. جو عمران خان کا دور تھا اس کی برائیاں نکالنی ہیں. لیکن خود کیا کر رہے ہیں, خود انہوں نے اپنے چہرے پہ بجٹ پیش کر کے غریبوں کا جس طرح پیٹ کاٹا ہے وہ ان کو کبھی نظر نہیں آئے گا. تو ناظرین, اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.